Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qulu, सब कहो, आमन्ना, हम ईमान लाए, बिल्लाहि, अल्लाह पर, वमा उनजिल इलैना, और जो कुछ उतारा गया हमारी तरफ, वमा उनजिला, और जो कुछ उतारा गया, इला इब्राहीमा, इब्राहीम की तरफ, व इस्माईला, और इस्माईल की तरफ, व इसहाका, और इसहाक की तरफ, व याकूबा, और याकूब की तरफ, वल असबाती, और औलाद पर, वमा ऊतिया मूसा, और जो अता किया गया मूसा को, व ईसा, और ईसा को, वमा ऊतिया अन्नबियूना, और जो अता किया गया नबियों को, मिर रब्बिहिम, अपने रब की तरफ से, उन सब पर हम ईमान लाते हैं। ला नुफर्रिकु, हम फर्क नहीं करते, बैन अहदिम मिनहुम, इनमें से किसी एक में भी हम फर्क नहीं करते, व नहनु लहू मुस्लिमून, और हम उसी अल्लाह के सामने सर झुकाए हुए हैं, मुसलमान हैं। ये आयत करीमा है, जरा गौर करें, इसमें कितने अंबिया कराम का नाम लिया गया है, और किसी को तो किनायतन जिक्र कर दिया गया, इशारे से जिक्र कर दिया गया है, उनके नाम नहीं जिक्र किए गए। ये पूरी लिस्ट है अंबिया कराम की। अब जरा समझें कि यहाँ पे क्या अल्लाह जल्ल शानहू क्या जो है हमें बताना चाह रहे हैं। कुलू, ये कलो, तुम कहो, यहाँ अंबिया कराम से मुतल्लिक चंद बातें याद रखिए। तमाम अंबिया कराम और तमाम किताबों पर ईमान लाना जरूरी है, ये बात याद रखिए ना। वो जो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए थे, तो सवाल था भी ईमान क्या है, तो आपने फरमाया कि उस पांच चीजें बताई आपने, अल्लाह पर ईमान, और नबियों पर ईमान, तो नबियों पर और फिर किताबों पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, और रोज़ आखिरत पर ईमान। तो ये हमारे दीन की बुनियाद है, ईमान की बुनियादी बात है कि पैगंबरों पे ईमान लाना है, तमाम पे, और तमाम किताबों पर ईमान लाना है। जो किसी एक नबी या एक किताब का भी इनकार करेगा वो काफिर हो जाएगा। अलबत्ता अंबिया कराम की तादाद मुकर्रर ना की जाए, क्योंकि अंबिया कराम की तादाद किसी कतई दलील से साबित नहीं है। ठीक है जी। हमारे पास हदीस पाक तो है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 1,24,000 जो है ना वो पैगंबर हैं, या 1 लाख से ऊपर के पैगंबर हैं, और साथ में फरमाया कि इनमें से जो है वो 313 रसूलों की तादाद है, जो बहुत ज्यादा है। और इस तरह के ना हदीस पाक तो है हमारे पास, लेकिन कतई दलील नहीं है, इसलिए हम ऐसे कहते हैं कि या अल्लाह, तेरे तमाम अंबिया कराम 1,24,000 कम और बेश पैगंबर, कम और बेश, यानी कम हो सकते हैं, ज्यादा हो सकते हैं, तो तादाद मुकर्रर नहीं करनी चाहिए, बस ये ज़हन में रखिएगा। अंबिया कराम के दर्जों में फर्क है। देखें, यहाँ अल्लाह पाक ने क्या फरमाया, ला नुफर्रिकु बैना अहदिन, हम इसमें से किसी में भी फर्क नहीं करते, इनमें से किसी को भी फर्क नहीं करते, लेकिन फर्क है दरमियान में। बात समझ रहे हैं? यानी फर्क इनके दर्जों में फर्क है, यानी सारे नबी रसूल नहीं है। हर रसूल नबी होता है, रसूल भी है, नए शरीयतों के साथ आते हैं, ठीक है, नए कानून के साथ आते हैं। किसी को किताब मिली, किसी को नहीं मिली, किसी की मुलाकात अल्लाह से हुई, किसी की अभी नहीं हुई, किसी ने अल्लाह से बात की, किसी को अल्लाह ने बगैर बाप के पैदा किया। तो फर्क है इन तमाम अंबिया करामों में, लेकिन दर्जात में फर्क है, लेकिन इन पर ईमान लाने में कोई भी फर्क नहीं है। सारे अल्लाह के पैगंबर हैं, और सब जो हैं वो मासूम हैं, और सब तमाम इंसानों में आला लोग हैं, तमाम इंसानों में। और अल्लाह से उनका जो है वो ताल्लुक जो है वो सबसे आला है, और मखलूक से भी उनका ताल्लुक रहता है। अल्लाह का पैगाम उन्होंने बड़ी दयानतदारी के साथ, अमानतदारी के साथ पहुंचाया है अपनी उम्मतों तक। अच्छा जी। उसके बाद अंबिया कराम में फर्क करने से मना किया गया है, वो इस तरह है कि बाज नबियों को माने और बाजों का इनकार कर दें। ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। जैसे ये यहूदी करते हैं, यहूदी रसूलुल्लाह को नहीं मानते, ईसाई जो है रसूलुल्लाह को नहीं मानते, लेकिन हम तमाम अंबिया कराम को मानते हैं, और ये भी साथ मानते हैं कि रसूलुल्लाह आखिरी नबी हैं। ऐसा नहीं है कि ये जो है यही बात जो है वो कोई कादियानी करे और कहें कि देखो सारे नबी आते रहे हैं तो अभी क्या हो गया है, तो ऐसा नहीं है।
रसूल अल्लाह पे नबूवत ख़त्म हो गई। ये भी मालूम हुआ कि सारे नबी नबूवत में यकसा हैं, कोई आरजी ज़िल्ली या बरोज़ी नबी नहीं जैसे कादियानी कहते हैं, बल्कि सब असली नबी हैं। मतलब ये है, अब इस पे बातें हो रही हैं मजीद कि हमारी ज़मीन की तरह एक और ज़मीन भी है, बहुत सारी ज़मीनें हैं, वहाँ भी आदम, मूसा, ईसा, रसूलुल्लाह बहुत सारे हो सकते हैं, वहाँ भी हो सकते हैं। हो सकता है ज़मीनों के अंदर नीचे कोई ज़मीनों में कहीं हो, कहीं पर्दों में हो। तो ऐसी चीजें, ऐसी बातें करने से ना क्या होता है कि लोग फिर नबूवत का दावा करने लग जाते हैं। तो हमने इसका, किसी किस्म का भी नबी जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई तशरीफ नहीं लाएगा, बस आखिरी नबी है, खातमुन नबीय्यीन है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा जी। अच्छा, यहाँ पे और बात भी हो सकती है हल्की हल्की। यहाँ वैसे मैं जरा इसका फायदा देखना चाहूंगा। इस आयत से फायदा क्या हुआ, जरा फवायद जमा करते हैं। ये तो हमने छोड़ी थी, तफसीर हमने छोड़ी थी इसकी। एक मिनट यार। हाँ जी, अब यहाँ पर है। यहाँ पर फायदे, इस आयत से चंद फायदे हासिल हुए। रब का मानना आसमानी किताब के मानने से मौकूफ नहीं है बल्कि ईमान, क्या क्या कहा, रब का मानना आसमानी किताब के मानने से मौकूफ नहीं बल्कि ईमान बिल्लाह सारे पैगंबरों और किताबों के मानने की असल है। देखो, यहाँ ईमान बिल्लाह को सारी किताबों के मानने से पहले बयान किया गया है। यानी हमने पैगंबर और किताबों को खुदा के लिए माना है। क्या? हमने पैगंबरों और किताबों को खुदा के लिए माना है, और इसलिए कि वो खुदा के भेजे हुए हैं। खुदा को इसलिए नहीं माना कि नबी ने फरमाया, इसलिए नबूवत से बेखबर रहने वाले पर भी खुदा का मानना जरूरी है। हाँ? ये दुरुस्त है कि नबी खुदा की जात और सिफात को जाहिर करते हैं, तो पैगंबरों से खुदा का पहचानना ऐसा है जैसे कि धूप से आफताब का ये बहुत बारीक फर्क है। ख्याल रहे, जैसे हुजूर इस्लाम से और उनके बताए हुए कायदों से मशाइख को पहचानना, फिर बजरिए मशाइख बारगाह नबूवत तक पहुंचने। जिन सूफिया ने फरमाया कि मैं खुदा को भी इसलिए मानता हूँ कि वो रब मोहम्मद है, या जिन्होंने कहा कि अगर परवरदिगार बशक्ल मुस्तफ़ा तजल्ली फरमाए तो तब मैं उसे पहचानूं, इन सब का यही मतलब है। इसी तरह जो कुरान पाक ने फरमाया वह इज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदमा, फिर फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, इसमें भी यही इशारा है कि रब ने बंदों को अपनी पहचान यूं कराई कि हम रब मोहम्मद है, और फिर इनसे अपनी रबूबियत का अहद लिया। तो इस अहद में रब की रबूबियत के साथ हुजूर अलैहिस्सलाम की नबूवत का भी जिक्र है। अच्छा, यहाँ पर ना शायद मैं फिर उसमें यहाँ गलत, चूंकि अब ये किताब, ये तफसीर जो है ये है मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब की। ठीक है। अब वो हसन जवाब की बहुत बड़ा उनका नाम है, बहुत बड़ा नाम है, सुनिए। अब ये जो यहाँ पर जो उन्होंने बात की है ना, मुझे ज़रा इसमें थोड़ा सा फिर जाना पड़ेगा, ज़रा उसको समझना होगा। और चूंकि मेरा इसमें ख्याल थोड़ा सा मुख्तलिफ है, और वो ये है कि थोड़ा सा इख्तलाफ आ रहा है, और अभी अभी रिसेंटली जो है वो जावेद गामिदी साहब भी यही बात कर रहे हैं कि भाई कोई कहीं ऐसा बंदा हो सकता है कि जिसको नबूवत का ना पता हो लेकिन वो अल्लाह को मानता हो, तो वो जन्नत में जाएगा, जो आखिरत को मानता हो वो जन्नत में जाएगा। लेकिन मेरा ज़ाती मौक़िफ़ तो ये था, अभी है भी सही पता नहीं, कि अभी मैं इसको डिस्कस करूंगा मशाइख के साथ, कि रसूलुल्लाह यानी जो नबी होता है, नबी के कहे से ही बंदा जो है वो मुसलमान हो सकता है, मोमिन हो सकता है। अल्लाह को रसूल के कहे से मानेगा तो तब ही वो मोमिन कहलाता है और मुसलमान कहलाता है। वरना ऐसे नहीं है कि वो अल्लाह ताला को वैसे मान जाए। अगर ऐसे हो ना, उसकी वजह यह है कि फिर तो यहूदी अल्लाह को मानते हैं, जो यानी ऐसा नहीं है कि सारे यहूदी मुशरिक हैं, या मैं कहूँ कि ईसाई मानते हैं अल्लाह को तो सारे ईसाई काफिर हैं और वो सारे मुशरिक हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
ठीक है। अल्लाह ने ईसाइयों की वैसे भी तारीफ की है कुरान मजीद में। वो अल्लाह को मानते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे लोग हैं। अभी ये जो आए थे अपना, क्या नाम है था उनका, डॉक्टर जाकिर नाइक, वो भी यही बात समझा रहे थे। लोगों ने पकड़ लिया फौरन ही ना, कि वो जी वो कहते थे कि ये जो फला फला जो बंदा है आपके गीता में लिखा हुआ है, वो सारे वो पैगंबर थे असल में। पैगंबर हो सकते हैं, यानी आपके पैगंबर हो सकते हैं, वो भी हो सकते हैं। हमें चूंकि पैगंबरों के नामों का नहीं पता, 1,24,000 पैगंबर अगर हैं, तो क्या पता वो भी जो हिंदुस्तान आए हों, हो सकता है वो जिसका तुम लोग कहते हो फला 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 जो है वो नाम लेते हैं पूरे पूरे, तो हो सकता है वो सारे पैगंबर हों। और ईश्वर जिसे आप ईश्वर कहते हैं, सारी खुदाओं का खुदा, तो वो शायद अल्लाह ही है, अल्लाह का नाम हो ईश्वर। तो इस तरह की और बहुत सारी बातें होती रहती है। तो बताने का मकसद ये है कि जब तक रसूल के कहे से अल्लाह को नहीं मानेगा, और खासकर इस जमाने में, ये जो हमारा जमाना है, जो रसूलुल्लाह यानी मोहम्मद के कहे से अल्लाह को ना मानेगा, वो मोमिन नहीं हो सकता। यानी आप आस पास कहते हैं मैं रसूलुल्लाह को नहीं मानता, भाई अरब वालों को मानते इस तरह से नहीं, लेकिन मैं अल्लाह को मानता हूँ। तो उसमें और यहूदी में क्या फर्क हो सकता है, और ईसाई में क्या फर्क हो सकता है? फर्क तो सिर्फ रसूलुल्लाह का है कि जन्नत की चाबी वो मोहम्मद है। हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना ही, यानी जब अल्लाह ने पहचान, रसूलुल्लाह ने जब पहचान कराई ना अल्लाह की, और कहा कि अगर मैं कहूँ कि लश्कर आ रहा है और तुम मानोगे, तो उन्होंने कहा, सबने कहा मानेंगे। क्यों मानोगे? कहा क्योंकि तुम सादिक हो, तुम अमीन हो। तो आपने फरमाया फिर मेरे कहने से अल्लाह को मान लो। आप समझ रहे हैं बात को? ये पहली दावत थी जो आपने पहाड़ पे चढ़ कर आपने जो है ना, काफी सफा पे चढ़ के आपने लोगों को आम बताई थी। और उसमें आपने अल्लाह की जात पर गवाही अपने आप को लेके आए, और अल्लाह ने भी ऐसे फरमाया। क्या फरमाया आपने? वक़द वलक़द लबिस्तु फ़ीकुम मिन उमरी, ऐसे आयत करीमा है ना, कि मैंने तुम्हारे अंदर उम्र गुजारी है। तो अल्लाह पाक ने उम्र की कसम खाई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, बोला उम्र का। तो ये मतलब ये है कि रसूलुल्लाह की जाती गरामी को माने बगैर अल्लाह को मानना किसी को फायदा नहीं दे सकता। इस पे है मेरा मौक़िफ़, ठीक है। लेकिन मैं इसको दोबारा से भी, एक दफ़ा दोबारा से भी देखूंगा, और दोबारा से भी इसको मैं पूछने की कोशिश करूंगा, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है इसलिए। अब देखें ना, वो खुद भी कह रहे हैं कि हमारे मशाइख हैं, और वो कहते हैं कि मैं खुदा को इसलिए मानता हूँ कि वो रब मोहम्मद है। उसकी वजह है ना, उसकी वजह यह है कि किसी ने भी अल्लाह को नहीं देखा ना, यानी रसूलुल्लाह के अलावा इस रूए ज़मीन पे कोई ऐसा नहीं है जो कहे कि अल्लाह ने मुझे कहा कि मुझे मानो या लोगों को ये बता दो। वो मोहम्मद ही कर सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए जो है, हम अल्लाह को मानते इस वजह से हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया है। कुरान की आयतों को भी इसलिए मानते हैं, यानी कि वो जो कुरान मजीद जब जमा कर रहे थे, तो वो क्या कर रहे थे? जब कुरान मजीद जमा हो रहा था, अबू बकर सिद्दीक जो है उन्होंने जब जमा कर रहे थे, सैयदना उमर फारूक जमा कर रहे थे, कमेटी बनाई गई। तो क्या हो रहा था कि जिस जिस सुहाबी ने रसूलुल्लाह से आयत करीमा सुनी हो ना, सिर्फ वो आयत लिखी गई है। आपको इस चीज का पता है ना, इस बारे में? और गवाह भी लेके आता था। क्या गवाह? किस चीज की गवाही? गवाही यही थी कि रसूलुल्लाह से इस आयत को सुना गया है। तो कुरान पे, कुरान के वजूद पे ये कलामुल्लाह है, इस पर दलील क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक कि आपने बताया हो और उसको फिर मानना हो सहाबा ने। इसके बाद जब हजरत उस्मान गनी ने जमा किया, तब भी ऐसे ही किया गया, यानी उन सहाबा करामों को ही जमा किया गया जिन्होंने रसूलुल्लाह से कुरान मजीद सुना था, वही जमा किया गया है। अब जो हदीस सही हदीस होती है आपके सामने, हदीस को हम क्यों मानते हैं? यानी हमारी जो नमाजें चल रही हैं, रोजा ज़कात हज ज़कात जो कुछ भी चल रहा है, वो हदीस से चल रहा है ना। तो हदीस पाक में हम हदीस को, सही हदीस पाक कौन सी किताब है? सही किताब जो है वो सही बुखारी है, मुस्लिम है, सियासत है पूरी हमारे पास। अच्छा, ये जो हदीस की किताबें हैं ये क्या है? वो हमें क्यों उसको सही बोलते हैं? क्योंकि उसमें से गवाही, इतना मजबूत गवाही आती है कि जिसने रसूलुल्लाह से खुद सुना होना, और उसके साथ पीछे पूरी लड़ी होती है शख्सियात की, और वो बताते हैं कि वाकई इस सुहाबी ने ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी या उनको देखा ऐसे, तब वो उस पर अमल करना शुरू कर, वो हमारा दीन बन जाता है। यानी फरमाया नमाज कैसे पढ़े? फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, जैसे मैं नमाज पढ़ता हूँ ऐसे नमाज पढ़ते जाओ बस। तो हमारी नमाज क्या है? अब ये तो कौल है, लिखा हुआ कौल है। सुहाबा बताते हैं हमने देखा है रसूलुल्लाह को ऐसे करते हुए, हम तो पढ़ रहे हैं, किताबों में पढ़ रहे हैं। तो मतलब ये है कि सारा का सारा दीन, चाहे वो वही है, चाहे कुरान है, चाहे अहकाम है, वो सब के सब हमारा जो है रसूलुल्लाह से हमने लिया है। इसलिए ये मैं कहता हूँ कि हमारा
اللہ کے ساتھ جو تعلق ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہے، جڑا ہوا ہے۔ اگر آپ ان کو درمیان سے نکال دیں گے تو پھر آپ کے دین میں کچھ نہیں بچے گا، اور اسی کے لیے جو ہے نا ابھی سارا کچھ چل رہا ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے، بہت گہری بات ہے، یہ اگر کسی اور تفسیر میں آئی ہوتی نا تو مجھے اتنی پریشانی نہ ہوتی، لیکن ابھی اس کو میں ذرا ڈسکس بھی کروں گا شاید، چلو اس کو کر لیتے ہیں، خیر۔ دوسری بات، 100 کے عدد میں ساری اکائیاں اور دہائیاں داخل ہیں، سمجھے بات کو؟ ایسے ہی حضور کی پہچان میں سارے انبیاء کی پہچان اور قرآنی عرفان میں ساری کتابوں کا عرفان شامل ہے۔ اس بات کو سمجھے ہیں نہیں سمجھے؟ دیکھیں، کہتے ہیں کہ اگر آپ کہیں نا کہ میرے پاس 100 روپے ہیں، تو آپ 100 روپے کا مطلب کیا ہے کہ آپ کے پاس 10 بھی ہیں، 20 بھی ہے، 50 بھی ہیں، 60 بھی ہیں، آپ کے پاس سارے ہیں۔ 100 کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس 1 روپے بھی ہے، 2 بھی ہے، 3 بھی ہے، اور 100 تک ہیں آپ کے پاس۔ اس کا مطلب یہ ہے، اس بات کو سمجھ گئے آپ؟ ٹھیک ہے، امید ہی ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ کو قرآن مجید مل گیا ہے نا، تو آپ سمجھیں کہ آپ کو یہ پریشانی نہیں ہونی چاہیے کہ زبور میں پتہ نہیں کیا ہوگا، انجیل میں کیا ہوگا، پتہ نہیں تورات میں کیا ہوا ہوگا، اللہ نے کیا نازل کیا ہو گیا ہوگا۔ آپ کے پاس قرآن ہے، قرآن میں پچھلی تمام صحائف، 100 کے وہ صحیفے ہیں، وہ سارے صحائف جو ہیں وہ جمع کر دیے گئے ہیں، اور ساتھ میں جو کتابیں تھی زبور، انجیل اور تورات، یہ آپ کو یہ بھی قرآن مجید میں اس کا سارا نچوڑ موجود ہے، اور سارا کچھ قرآن میں موجود ہے۔ اسی طرح جو پیغمبروں کو عطا ہوا معجزات کا، اخلاق کا، تعلیمات کا، وہ جو کچھ ان کو عطا ہوا وہ سب ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا۔ تو اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ یہ مہربانی کی ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا ہے۔ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کی زیارت سارے پیغمبروں کی اور سارے اولیاء کی زیارت ہے، مدینہ منورہ کی حاضری سارے آستانوں کی حاضری ہے۔ ہاں، یہ بڑی اہم، یہ بھی بہت بڑی بات ہے، بہت اہم بات ہے کہ جب آپ مدینہ منورہ جا رہے ہیں نا، تو پھر آپ کو باقی کیا کریں، آپ باقی کیا کرنا، بس یہی آپ کی لو وہاں لگ جائے بس۔ ضروری ہے، تیسرا فائدہ اس آیت سے کیا ملا ہمیں؟ ضروری ہے کہ ایمان میں پیغمبروں کی تعداد کا لحاظ نہ کریں، بلکہ اجمالاً سارے پیغمبروں کو مانیں، کیونکہ ان کی صحیح تعداد ہم کو یقین سے معلوم نہیں ہے، اس لیے یہاں اخیر میں سارے پیغمبروں کا اجمال بھی ذکر ہے۔ چوتھا فائدہ کیا ہے؟ جس طرح ایمان لانے میں پیغمبروں میں فرق نہیں، ایسے ہی ان کی نبوتوں میں بھی فرق نہیں، یعنی یہ نہیں کہ بعض کی نبوت اصلی ہے اور بعض کی عارضی ہے، جیسے کہ اصلی حاکم کی غیر موجودگی میں دوسرا عارضی حاکم یا چند روز کے لیے کام کرتا ہے، اس لحاظ سے سارے پیغمبر اصلی یہ نبی ہیں۔ ہاں، یہ صحیح ہے کہ سب کی نبوت حضور علیہ السلام کی تو فعل ہوئی ہے، ان کے وسیلے سے ہوئی ہے، مگر ہے اصلی۔ اس کی بات سمجھے نا؟ کہ وہ جو آیت کریمہ اللہ پاک نے فرمائی ہے کہ وہ جو جلسہ ہوا تھا انبیاء کرام کا، جس میں آپ نے فرمایا کہ تم کو نبوت دوں گا، لیکن اگر میرا آخری پیغمبر آ جائے تو تم سب نے ان پہ ایمان لے آنا ہے، اور لوگوں کو بھی کہنا ہے کہ ان پہ ایمان لائے، اور ان کی مدد کرنی ہے، ان کی توقیر کرنی، عزت کرنی ہے، اور ان کے ساتھ ان کی مدد کرنی ہے۔ تو سب نے کہا کہ ہم بس یہ شرط ہمیں منظور ہے، تو اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے، میں بھی گواہ ہوں، تم بھی گواہ رہنا۔ تو نبوت رسول اللہ کی وجہ سے ہی ملی ہے سب کو۔ تو ایک بات تو یہ بڑی اہم ہے، یہاں جو ہم کہہ رہے ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں کہ انبیاء کرام کی تعداد کے بارے میں جو ہے نا کوئی بھی حتمی بات نہ کیا کریں، وہ اس آیت میں جو ذکر ہے نا کہ پیغمبروں کے نام ذکر کر دیے، اور پھر کہا آخر میں کہ یہ پیغمبر تھوڑے ہیں اور ہم سب تمام پیغمبروں پہ ایمان لاتے ہیں، تمام پیغمبروں پہ ایمان ہے ہمارا، ہمیں نام نہیں پتا بالکل بھی، تو اس لیے ہم نے بھی اس کو کھلا چھوڑ دیا ہے کہ ہمیں سارے پیغمبروں پہ ہمارا ایمان ہے۔ اچھا، فَإِنْ سر یہ ویسے ہاں ہاں، یہ کافی کافی کمپلیکیٹڈ سا ہے، مجھے تو اتنا زیادہ کلیئر نہیں ہوئی ہے یہ بات۔ کون سی والی بات؟ ڈاکٹر صاحب آپ سر یہ یہی جو ہم نے فائدے پڑھے ہیں نا سارے، ہاں ہاں، تو مجھے پتہ نہیں، مطلب میں نہیں سمجھ پا رہی ہوں کہ اس میں جسٹ کیا ہے، اس کا مطلب کیا اصل میں وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں اس میں۔ کس نے کون سی بات تو بتائیں نا، بہت ساری باتیں کی ہم نے۔ سر جی یہی جو ابھی آپ نے 3 4 فائدے پڑھے ہیں نا، ٹھیک ہے، آخری بات تو چلے سمجھ آ گئی، کیونکہ یہ آپ نے ہمیں پہلے بھی ایکسپلین کی تھی کہ جب جلسہ ہوا تھا اور انہوں نے، ہاں اللہ ہاں تعالیٰ نے کہا تھا کہ جب تک تم، یہ بات تو سمجھ آ گئی۔ ہاں ہاں، لیکن جو اس سے پہلے 2 3 باتیں آپ نے بتائی ہیں نا، کہ وہ مجھے بالکل، مجھے مطلب میں کنفیوز ہو گئی ہوں، بالکل مجھے نہیں کس حوالے سمجھ آ رہی۔
किस हवाले से? एक तो बताओ ना। ये देखो मैंने दूसरा क्या फायदा बताया, एक तो फायदा बताया ना ऊपर वाला, जो फायदा उन्होंने बताया कि मुझे इससे इख्तिलाफ है, जो लिखा हुआ है ना हाँ कि सर, ये मुझे नहीं समझ आया, ये पहला और मैंने क्या दूसरा कहा तीसरा आपको, फायदा मुझे नहीं समझ मैंने आया। कहा, मैंने आपको क्या कहा अभी तक, तो मैं आपको सारा यही कहता रहा हूँ शुरू से, आपसे नहीं, शुरू से कहता रहा हूँ आपको कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जितने पैगंबर होते हैं ना, आदम सफ़ीयुल्लाह, नूह नजीयुल्लाह और मूसा कलीमुल्लाह, ईसा रूहुल्लाह, ये सारे अल्लाह ताला के जो है ना अंबिया कराम हैं। उनकी उम्मतें जो थी वो अपने नबी की वजह से ही जन्नत में दाखिल होंगी ना। और मैंने कहा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और आपकी नबूवत का ऐलान फरमाया आपने, उसके बाद से कयामत तक कोई बंदा भी मोमिन मुसलमान नहीं हो सकता जब तक वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा ना पढ़े, उनके कहे से अल्लाह को ना माने। कोई साइंसदान अगर कहे कि मैं तो मरीख को देख आया हूँ और मैंने मरीख से आगे भी दुनिया देखी, तो मैं तो हैरान हो गया कि ये तो ऐसे खुद नहीं चल रहा, ये कोई चलाने वाला है, तो मैं तो अल्लाह को मान गया। तो इससे हम ये नहीं कहेंगे कि ये मोमिन हो गया, इसलिए कि दरमियान में नबी का वास्ता नहीं है। बात समझ रहे हैं? जब तक नबी के कहे से अल्लाह को, उनकी अल्लाह के सिफात के साथ नहीं मानेगा, उसको, बंदे को हम मोमिन नहीं कह सकते। ये मैं आपको इसको बहुत तफसील से बता चुका हूँ इस पे, और मैंने आपको बताया भी, अभी इतनी तफसील से बताया लड़की कि क्यों नहीं मान सकते, रसूलुल्लाह का होना दरमियान में क्यों जरूरी है, वो सारा बताया आपको मैंने कि किसी ने भी जी अल्लाह सर, को ये नहीं। पॉइंट समझ आ गया, ये समझ हाँ, आ गया और फिर मुझे। मैंने कहा आपसे, फिर मैंने ये कहा, जो पहला फायदा था, मैंने आपसे ये कहा कि यहाँ जो तफसीर नईमी वाले हैं, चूंकि हम दीन इनसे सीख रहे हैं, तफसीर नईमी से, ये जो अहमद यार खान नईमी साहब है ना, ये अहले सुन्नत वल जमात के मतलब के बड़ों में से हैं ये, बहुत यानी बहुत। अब उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा, कह रहे हैं कि अगर, चूंकि ये बात गामिदी साहब भी कह रहे हैं, ये को बात क्या कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि यानी हमने पैगंबरों और किताबों को खुदा के लिए माना, इसलिए कि वो खुदा के भेजे हुए हैं। खुदा को इसलिए नहीं माना कि नबी ने फरमाया, इसलिए नबूवत से बेखबर रहने वाले पर भी खुदा का मानना जरूरी है। इससे बंदा, ये देखो मैं ये कह रहा हूं कि इससे बंदा मोमिन नहीं हो सकता। कैसे हो सकता है? हमें किसने बताया खुदा का? पैगंबरों और किताबों ने बताया। कुरान ने बताया ना कि अल्लाह एक है, अल्लाह की सिफात है, रहमान है, रहीम है। तो हम किताब से ही अल्लाह को मान रहे हैं। बात समझ रहे हैं ना? या इनके कहे को मैं समझ नहीं रहा कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। मैं, अगर वो ये कहना चाह रहे हैं कि किताबों और पैगंबरों के बगैर भी अल्लाह को मानना जो है वो जरूरी है और बंदा मोमिन हो सकता है, फिर तो ये फिर तो बिल्कुल गलत बात है कि मैं ऐसे कहूँ कि मैं इसकी बिल्कुल मुखालिफ हूँ मैं। और मैं कहता हूँ कि हमने पैगंबरों की वजह से ही अल्लाह को माना है और हमने किताबों की वजह से ही अल्लाह रसूल को माना है। बात समझ रहे ना? तो मैं तो कहता हूँ, ये हमारा तो ये अकीदा है। तो मैं ये कह रहा था जी कि ये जी जो सर, लेकिन ये, यहाँ पे लग रहा है जैसे उन्होंने उल्टा लिखा हुआ है। हाँ, तो मैं इसको, इस पॉइंट को मैं कह रहा था आपसे कि ये मैं जरा अपने मशाइख से इसकी तस्दीक कराना चाहता हूँ, ठीक है? तो मैंने इसको छोड़ दिया, जी सर। खुला छोड़ दिया कि अच्छा मैंने, ठीक लेकिन मैंने आपको है। अपना मौकिफ बताया और उसकी वजूहात बताई हैं आपको, कि मैंने कहा आपसे कि किसी ने भी अल्लाह से बात नहीं की है, सिर्फ रसूलुल्लाह ने ही बात की है बस। और वही हमें पैगाम पहुंचा रहे हैं और हमारा दरवाजा अल्लाह तक वही है, वो बाबुल्लाह है, अल्लाह का दरवाजा है वो हमें उसी उसी से हमने आगे अल्लाह की तरफ जाना है। और मैंने कहा कि कुरान को हमने माना है तो रसूलुल्लाह के कहे से माना है। मैंने आपको उसकी पूरी तफसील बताई कि जब कुरान जमा हो रहा था तो तब भी हर बंदा गवाही लेके आ रहा था कि ये मैंने सुना है रसूल, फिर गवाह लेके आता साथ में। तो तब जाके खुलफाए राशिदीन ने जो है कुरान को जमा किया, और जिसके पास गवाह नहीं होता था तो उसको नहीं लिखते थे वो। यानी ये वो कुरान भी हमें रसूलुल्लाह की गुफ्त से मिला है, जुबान से मिला है, जुबान मुबारक से मिला है। और जो सुन्नतें हैं, हदीसें हैं, वो भी उन्हीं के इरफान है, उन्हीं के अमल हैं, उनकी उनकी उनके तकरीरात हैं, खामोशियां हैं, उनके बोल हैं, अफ़आल हैं, कुछ अमल हैं उनके, उनकी सिफात हैं, जो हमारा दीन बन गया है सारा का सारा। मैंने आपको मिसाल की नमाज दी। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सारा का सारा दीन जो है ना, उसका जो मरकज है, ठीक है, मरकज, वो रसूलुल्लाह की जात गरामी है। मैं आपको ये कह रहा था, आपको सारा का सारा दीन वो रसूलुल्लाह से ही सारी शुआएं निकली हुई है। यानी आप दरमियान में लिखेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और यहाँ से आप देखेंगे तौहीद, रिसालत और किताबें, कुतुब हैं, और ईमान बिर रसुल है, ईमान बिल मलाइका है, और आखिरत पर ईमान है। जो रसूलुल्लाह ने बताया है हम उसी को अल्लाह की सिफत बताएंगे ना। वरना तो फिर हमें यहूदी कहेंगे नहीं, अल्लाह के बेटे भी होते हैं, और अल्लाह के जो है वो, अल्लाह जो है यानी अल्लाह की सिफात तो कोई और भी कुछ और बता सकता है, कि अल्लाह से खताएं भी हो सकती हैं। जैसे हमें लोग बताते रहते हैं कि देखो दो दड़ वाला बच्चा पैदा कर दिया अल्लाह ने, अल्लाह ने जो है यहाँ मिस्कीनी गरीबी पैदा कर दी है, फिर इसका हल ही नहीं बताया, इसका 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 इलाज ही नहीं दिया। लोग तो ऐसी भी सिफात अल्लाह के साथ जोड़ देते हैं माअज़ल्लाह। तो हम तो उसको मानेंगे जो रसूलुल्लाह ने फरमाया है। तौहीद को जो मानते हैं ना,
وہ رسول نے جو فرمایا، اسی لیے تو جو سورہ توحید ہے، آپ کو پتہ ہے نا، سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد جو ہے، جو جو پیور جو ہے توحید کا درس ہے، قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، نہ ہی اس کا کوئی شریک ہے، نہ کوئی پارٹنر ہے، کوئی ہمسر ہے، اور وہ اکیلا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ساری توحید کی بات ہے نا، لیکن اس کا آغاز کہاں سے کیا؟ قل سے کیا۔ قل کا مطلب ہوتا ہے کہہ دیجئے، یعنی آپ بتائیں گے تو پھر یہ ساری صفات ٹھیک رہیں گی، اگر خود سے کوئی سمجھے گا نا تو وہ نہیں توحید ہوگی اس کی، توحید آپ نے بتانی ہے۔ تو جو لفظ قل لکھا ہے، قل رسالت ہے اصل میں، اس کو قل کا مطلب ہوتا ہے رسالت کے، اللہ کسی سے کہے کہ یہ پیغام لوگوں تک پہنچا دو تو وہ پیغمبر بن جاتا ہے، وہ رسول بن جاتا ہے، وہ نبی بن جاتا ہے۔ تو توحید کو سمجھنا ہو تو رسالت سے آنا ہوگا، آپ کو قرآن کو سمجھنا ہو تو رسالت سے آنا ہوگا، تب سمجھیں گے۔ دین کو سمجھنا ہو، دین کے احکام کو سمجھنا ہو تو آپ کو رسالت سے آنا ہوتا ہے، یہ پوائنٹ کلیئر ہونا چاہیے ہم سب کو۔ اسی لیے اولیاء اللہ جو ہے نا وہ سب کے سب یہی مشائخ کہتے ہیں جن کا ذکر انہوں نے کیا ہے یہاں پر، اور اسی لیے میں صحیح بات سمجھا ہوں ان کی بات کہ وہ اختلاف ہے ہمارا اس میں، کہ وہ انہوں نے کیا خود لکھا ہے یہاں پہ کہ سفیان نے فرمایا کہ میں خدا کو اس لیے مانتا ہوں کہ وہ رب محمد ہے، یعنی رب تو وہ جو مشرکین تھے نا وہ بھی رب کو مانتے تھے، آپ کو پتا تھا اس چیز کا بات نا کہ وہ بھی حج کرتے تھے اور وہ بھی طواف ننگے کرتے تھے، وہ پتہ ہے آپ کو ان چیزوں کا کہ اور بھی وہ ان کے اندر جو تھے وہ ابراہیمی تعلیمات کا کچھ جو ہے بگڑی ہوئی صورتحال جو ہے وہاں موجود تھی ان کے ہاں بھی، تو وہ بھی کسی نہ کسی شکل میں رب کو مانتے تھے۔ میں نے کہا ہندوؤں بھی رب کو مانتے ہیں، بدھ مت والے بھی رب کو مانتے ہیں، لیکن وہ رب نہیں چاہیے ہمیں، وہ رب چاہیے جو محمد کا رب ہے، وہ ہمیں وہ توحید ہے، وہ اللہ ہے جو محمد بتایا آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ سمجھے یہ بات کو؟ کلیئر ہو گئی کوئی مسئلہ تھوڑا سا؟ جی سر، اب سمجھ آ اچھا، گیا، اب تھینک یو دوسرا سو دیکھیں، مچ۔ دوسری کیا بات کی ہے، دوسرا فائدہ جو انہوں نے بتایا دوبارہ سمجھو اس کو۔ انہوں نے کہا کہ جیسے 100 کے عدد میں ساری اکائیاں اور دہائیاں شامل ہیں، یعنی جو ٹینز ہے نا، یہ 10 20 30 40 50 60 70، یہ سب اگر آپ کے پاس 100 کا نوٹ ہے تو سمجھ جاؤ کہ یہ سارے، آپ کے پاس 20 کا نوٹ بھی ہے، 50 کا نوٹ بھی ہے، آپ کے پاس 5 کا نوٹ بھی ہے، آپ کے پاس سب کچھ ہے جو 100 کے اندر اندر ہے، اور آپ کے پاس 1 روپے بھی ہے۔ اسی طرح اگر آپ کے پاس قرآن آ گیا تو آپ کے پاس ساری کتابیں آ گئی ہیں، جو جو تعلیمات اس میں تھی وہ ساری کی سارے آپ کو اچھی انداز میں آخری حتمی شکل میں آپ کو عطا کر دی گئی ہیں قرآن مجید میں۔ تو قرآن پہ ایمان لانا ایسا ہے کہ آپ نے تمام کتابوں اور صحیفوں پر ایمان لے آئے ہیں آپ، اور آپ نے پڑھ لی ہیں وہ ساری کی سارے کتابیں۔ اور اسی طرح جب آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کر دیا گیا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرو، چونکہ رسول اللہ میں تمام انبیاء کرام کے اخلاق کو جمع کر دیا گیا ہے، جو معجزات ان کو دیے گئے تھے ان کو رسول اللہ کو ان سے زیادہ عطا فرما دی گئے ہیں، اور جو کچھ مہربانیاں اللہ نے فرمائی کسی بھی نبی پر اس سے کئی زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو ہے نا وہ اللہ پاک نے عطا فرمائی ہے ان کو۔ اس لیے خوش نصیب ہے ہم لوگ کہ ہمارے پاس قرآن ہے، ہمارے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ تو یہ دوسرا فائدہ انہوں نے بتایا، چونکہ یہ پیغمبروں کی لسٹ چل رہی تھی نا، تو اس لیے انہوں نے اس کا ذکر کر دیا۔ اور تیسرا جو تھا وہ فائدہ وہ یہ تھا کہ پیغمبروں کی تعداد کا لحاظ نہ کرو۔ اس کی وجہ یہ میں نے بتایا آپ کو کہ اللہ پاک نے پیغمبروں کے نام ذکر کر دیے، یہ نام بہت ضروری ہیں، وہ نام ذکر کر دیے اللہ تعالیٰ نے، اور پھر فرمایا کہ یہ فلاں فلاں میرا نبی ہے، جیسے یہاں فرمایا کہ کیا ہے، ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کے بچے یعنی یوسف علیہ السلام، اور پھر ان کی بنی اسرائیل میں جو پیغمبر آئے بہت سارے، پھر موسیٰ بڑا عظیم پیغمبر آیا۔ دیکھو اسباط کا مطلب بچے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ سارے اولاد یعقوب ہیں، وہ تو آئے لیکن ان میں موسیٰ بہت بڑا پیغمبر تھا، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام، اور جو کچھ بھی نبیوں کو عطا کیا گیا وہ سب رب کی طرف سے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ پاک نے لسٹ عطا کی ہمیں، اور پھر فرمایا سارے نبی پر ایمان لاؤ، تو ہمیں پھر اپنے نبی کا یہاں پر نام لینا ہے۔ آپ سمجھے بات کو کہ اللہ پاک نے سارے پیغمبروں کے نام گنوائے، اب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ پاک نے جو فرمائے ہیں وہ فرمائے ہیں، ہم اپنے نبی کو ایڈ کرتے ہیں کہ ہمارا نبی جو ہے ان میں تمام انبیاء کرام کی صفات موجود ہیں، اور ہمارے لیے سارے نبی محترم ہیں، لیکن میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد۔ بات سمجھ رہے ہیں نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام صفات جو ہیں وہ ان میں اتم موجود ہیں، اور سب کو نبوت جو ہے وہ ان کی وجہ سے ملی ہے، ان کے وسیلے سے ملی ہے۔ تو یہ اس لیے جو ہے نا یہ ساری پوری لسٹ تک۔ اچھا میں اور بات بھی یہاں پہ خاص بات ہے، وہ دوسری خاص بات یہ تھی، میں اس میں بتا رہا تھا آپ کو کہ یہ شخصیات کے نام ہیں۔ اب دیکھو قرآن مجید میں اللہ پاک نے انسانوں کے نام ذکر کر دیے ہیں، شخصیات کا ذکر کر دیا ہے، تو یہ کوئی شخصیت پرستی نہیں ہے، بات سمجھ رہے ہیں آپ؟
अल्लाह पाक, अल्लाह अपना एक ही आयत में अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह पर ईमान लाओ। आप कूलू सारे कहो हम अल्लाह पर ईमान लाए हैं, और जो इब्राहिम पर नाजिल हुआ, इस्माइल पे, पूरी लिस्ट दे दी। इससे ये तौहीद के मनाफी नहीं है। ये जो पैगंबर होते हैं ये अल्लाह के गैर नहीं है, गैरुल्लाह नहीं है। आप ये कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए आपका, कि ये अल्लाह पाक ने अपने साथ इनको रखा हुआ है। और फिर हमारे रसूल को तो हर जगह साथ रखा हुआ है। कहीं भी आप अल्लाह का नाम देखें तो अल्लाह रसूलुल्लाह का नाम वहां शामिल होगा। इसी का जो जिक्र है वो वादा है, वो अल्लाह पाक ने फरमाया है कि वरफ़अना लक ज़िक्रक। वो जो वादा फरमाया है वो इसी वजह से फरमाया है। तो ये भी बहुत अहम बात है कि अगर जैसे मैंने पहले बताया था आपको कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम के बाद पूरी शख्सियतों की लिस्ट है, कि वो अंबिया कराम का रास्ता हो, वो शुहदा का रास्ता हो, वो सिद्दीकीन का रास्ता हो, वो सालिहीन का रास्ता हो। ये सारी लिस्ट कौन है? ये शख्सियात है। मैंने आपको बहुत तफसील से इस पे बताया था आपको शख्सियात के हवाले से, कि शख्सियात हमारे दीन में मौजूद है, और इससे ये तौहीद के मनाफी नहीं है। ये जहन में रखिएगा कि ये लोग लोगों को तौहीद सिखाने आए थे। ये कैसे बुत हो सकते हैं? ये कोई बुत नहीं है, ठीक है। ये ज़हन में रखिएगा, बस ये बात समझने वाली बात है। अगर आप मस्जिदों के ऊपर नाम लिख देते हैं, मस्जिद बिलाल, मस्जिद अबू बकर, मस्जिद हुसैन, मस्जिद उमर, तो आप ये अल्लाह के घर को उमर का नाम दे रहे हैं आप। ये तौहीद के मनाफी नहीं है। आप समझ रहे हैं बात को? ये तौहीद के मनाफी नहीं है। ये कोई गैरुल्लाह नहीं है। यानी बुतों में और नबियों में, सुहाबा में, अहले बैत में थोड़ा सा तो फर्क रखो। यानी अहले बैत को ही बुत बना दिया, सुहाबा को ही बुत बना दिया, और औलिया अल्लाह को ही बुत बना दिया, और उनको गैरुल्लाह साबित करने पे तुले हुए हैं। यानी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अल्लाह पाक ने अपने इनका जिक्र बड़े ही तौकीर के साथ जिक्र किया। ऐसा जिक्र किया कि लोगों के दिलों में उनकी इज्जत पैदा हो, ना कि वो उनसे दूर करे उन लोगों को। बिल्कुल दूर नहीं किया उनको। ये ऐसी जो है ना वो ऐसी बातें करते हैं ताकि दीन की बुनियादें जो हैं वो कमजोर पड़ जाएं। क्योंकि हमारी ये दीन की बुनियादें हैं ये सारी की सारी, जिसमें अल्लाह पाक ने फरमाया कुलू, कहो सारे यही ईमान है, सारा यही दीन है। कुलू से ये बात साबित है कि सारे कहो, सारे मुसलमान ये कहो। तो ये चलो बड़ी अहम बात थी। हम्म, ये आखिरी रुको इसका बहुत अहम, बहुत अहम। अच्छा, तो फिर इसके बाद अल्लाह पाक ने क्या फरमाया? देखो, पहले फरमाया कि ये कहा करो, उसके बाद क्या कहा? फ़इन आमनू, तो अगर वो लोग यहूदी और नसारा ईमा, ले आए, बिमिस्ल मा आमन तुम, जैसे कि तुम लोग ईमान लाए हो इन तमाम चीजों को जिसकी पूरी लिस्ट दी गई है, फ़क़द इहतदौ, तो बेशक उन्होंने हिदायत पा ली। ठीक है, जो अभी मैंने आपको सारी बातें बताई हैं, अगर ये सारी बातें कोई मान ले तो उन्होंने हिदायत पा ली। व इन तवल्लौ, और अगर वो मुंह फेर ले, फ़इन्नमा, तो बेशक वो जो लोग हैं, फी शिकाक, तो वो निरी जिद में है। शिकाक का मतलब है कि वो बस उनके दराड़ है दरमियान में, और वो निरी जिद पे अड़े हुए हैं, मुखालिफत में पड़े हुए हैं। फसयकफीकहुमुल्लाह, ये लफ्ज कितना ऐसा है ना, ये वजीफा होता है फसयकफीकहुमुल्लाह। जब आप जालिमों के खिलाफ जो है ना वो आप जो है ना वजीफा करना चाहें तो ये ऐड पढ़ते हैं। या कोई चीज़ गुम हो जाए आपसे, कोई चीज़ गुम हो जाए, गाड़ी गुम हो जाए, कुछ गुम हो जाए, तो आप इसका वजीफा कर सकते हैं फसयकफीकहुमुल्लाह। ये बड़ा लंबा है, लेकिन इसको देखिए। फा का मतलब होता है तो, ये सीन का जबर होता है विल, यानी कि होगा, तो होगा। यकफी के काफी, यकफी का मतलब होता है काफी, का तुम्हारे लिए, हुमुल्लाह है, फसयकफी का हुमुल्लाह, तो तुम्हारे लिए काफी होगा अल्लाह उनके मुकाबले में। यहाँ क्या तर्जुमा किया? तो ए महबूब, अनकरीब अल्लाह उनकी तरफ से तुम्हें किफायत करेगा। अनकरीब अल्लाह उनकी तरफ से तुम्हें काफी होगा। काफी, अल्लाह काफी है। वह हुआ समीउल अलीम, और बेशक वो अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। अब यहूदियों को सहाबा कराम की तरह ईमान लाने का फरमाया। इससे मालूम हुआ कि सहाबा कराम का ईमान बारगाह इलाही में मोतबर है और दूसरों के लिए मिसाल है।
ہم اسی لیے جو اس کو اسلاف بولتے ہیں، یعنی صحابہ کرام نے قرآن پہ کیسے ایمان لایا، رسول اللہ کے ساتھ ان کا کیا معاملہ تھا، وہ ہم ان کو جو ہے یعنی یہ ہمارے لیے نمونہ ہے ان کا حیات۔ جب وہ بتاتے ہیں نا کہ اس آیت کا یہ مطلب ہے تو ہم اس کو کوٹ کر لیتے ہیں اپنے پاس کہ صحابہ نے یہ فرمایا، فلاں صحابی یہ کہتے ہیں، فلاں صحابی یہ کہتے ہیں، چونکہ ہم نے ان کے ذریعے ہی قرآن سمجھا ہے۔ یہ بات بہت اہم بات ہے۔ اچھا، اور یہ جو فرمایا نا کہ ان قریب تمہیں جو ہے اللہ کافی ہوگا ان کے مقابلے میں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذمہ ہے، یعنی کہ گارنٹی دے دی یا ضمانت دے دی یا خوشخبری سنا دی کہ وہ اپنے محبوب کو غلبہ عطا فرمائے گا، اور اس پر غیب کی بھی خبر ہے کہ آئندہ حاصل ہونے والے فتوحات پہلے سے ہی اللہ نے بتا دیے ہیں کہ ان قریب ایسا ہوگا کہ اللہ کافی ہے تمہارے لیے، تمہارا ساتھ کوئی اور نہ بھی کھڑا ہو تو اللہ تمہارے ساتھ کھڑا ہے اور وہ کافی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کا یہ ذمہ پورا ہوا، اور یہ غیبی خبر جو ملی تھی صادق ہو کر رہی کہ کفار کے حسد اور دشمنی اور ان کی مکاریوں سے حضور پر نور کو کوئی ضرر نہیں پہنچا۔ حضور علیہ السلام کو فتح نصیب ہوئی، بنی قریظہ قتل ہوئے، جبکہ بنی نذیر جلا وطن کیے گئے، اور یہود و نصارہ پر جزیہ مقرر ہوا۔ یہ یہاں تک جو ہے وہ ایک مضمون چل رہا تھا۔ اس کے بعد جو دو تین آیات ہیں وہ ہم پھر انشاءاللہ اس کے ساتھ پڑھ لیں گے انشاءاللہ۔ 4 آیات ہیں، اس کو ایک ساتھ پڑھ لیں گے۔ خیر چلے، اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائے جو ہم نے کہا، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن کے معارف، اور آج ہم نے اللہ پاک ہمیں کھولے دروازے سے جو خزانے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے، یہ جو گوہر ہے اس کے اندر، اس بحر بے کرام میں، یہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے، اور علم کا جو راستہ ہے، دروازہ ہے، وہ ہم پہ کھولے، اور ہمیں اصلی اور سچی اور سچی جو ہے وہ حقیقت اور معرفت وہ نصیب ہو۔ تو ایک تو یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں ہم نے باقی تفاسیر کو نہیں دیکھا، میں کہا تھا تھوڑا سی میں اسپیڈ بڑھاؤں تاکہ اسپیڈ تھوڑی سی بڑھ جائے۔ تو یہاں پہ وہ اس کا آیات کا، چونکہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی، یعنی ہوتا کیا ہے کہ کچھ آیات محکمات ہوتی ہیں۔ محکمات کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کچھ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، وہ بالکل واضح ہوتی ہے، اور کچھ جو ہے متشابہات ہوتی ہیں، وہ اس میں جو ہے آپ کو غور و فکر کرنا پڑ جاتا ہے بہت زیادہ۔ تو وہ آپ کو پھر ہم اس کے لیے بہت ساری رائے جانچتے ہیں، پرکھتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ جیسے ابھی یہ جو مسئلہ آیا ہے، اس مسئلے کو ہمیں ذرا دیکھنا ہوگا، پھر میں شاید دوبارہ اس پہ کبھی بات کروں گا آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی۔ چلے جی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ سب کی نوازش مہربانی۔ ڈاکٹر صاحب آپ بہت دنوں کے بعد میں نے دیکھا ہے آپ کو، آپ خیریت سے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ آواز آ رہی ہے؟ نہیں سر، میں کل بھی تھی، پرسوں نہیں تھی، پرسوں میں وہ اپنے آئی کے چیک اپ کے لیے گئی ہوئی تھی پنڈی، تو پنڈی نیٹ ہی نہیں چل رہا تھا، تو ہاں، پھر میں کلاس نہیں اٹینڈ یہ حالت ہے ہماری۔ ہاں تو آپ نہیں، کل نہیں دیکھا میں نے، آپ کل آپ نہیں آئی کل تھی؟ نہیں سر، نہیں نہیں کل شاید نہیں تھی، کل نہیں تھی، ہاں کل نہیں تھی نا، پرسوں بھی نہیں تھی، کل۔ پرسوں تھی، پرسوں تھی ہاں۔ ہاں ایسے ہی ہے نا، میں تو آپ کو اس لیے تو بڑا۔ اور مہپارہ آج بہت لیٹ آئی، مہپارہ آپ خیریت سے ہیں؟ سر السلام علیکم سر۔ سر السلام۔ صبح سے لائٹ نہیں تھی، 6 بجے لائٹ آئی ہے، اور اس کے بعد پھر نیٹ نہیں تھا، تو میں نے جلدی سے دیکھا کہ شاید اس سے کنیکٹ ہو جائے۔ ہاں ہاں ہاں، چلو اچھا ہو گیا، الحمدللہ الحمدللہ آپ آ گئی، بس وہاں کا ویٹ کر رہے تھے۔ اور سر ہماری بھی الحمدللہ۔ لائٹ کا بہت ایشو ہوا ہے، لائٹ ہماری بھی نہیں ہوتی۔ پورا پورا دن لائٹ نہیں ہے، پورا پورا نہیں دن۔ نہیں، ڈاکٹر صاحبہ جو آپ کہہ رہی ہے نا، آپ اگر کہہ رہی نا کہ لائٹ نہیں ہوتی، آپ کے لائٹ نہ ہونے اور مہپارہ کے لائٹ نہ ہونے میں بہت فرق ہے۔ یہ آپ کے کتنے گھنٹے ہو سکتی ہے آپ کے ڈاکٹر صاحبہ؟ نہیں سر، ہمارے اصل میں جو وہ جو سستی کرائی ہے تو اس کا وہ بہت برے ایفیکٹ پڑ رہے، لوگ زیادہ ہیٹر یوز کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے اب لوڈ پڑ رہا ہے، تو آئے دن کبھی ٹرانسفارمر جلا ہوتا ہے، کبھی کچھ، تو لائٹ کا بہت ایشو ہو گیا ہے، پہلے ٹھیک تھا۔ نہیں، آپ یہ دیکھیں نا کہ ہمارے گھر میں، پشاور میں ہمارے گھر میں 8 گھنٹے بجلی آتی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر میں پیور کہوں تو ویسے تو کم ہوگی، لیکن 8 گھنٹے بجلی انہوں نے ہمارے لیے لکھی ہوئی ہے۔ تو 8 گھنٹے آپ کے ہاں 8 گھنٹے ہوتی ہے، 8 گھنٹے سے زیادہ آتی ہیں کیا؟ نہیں سر، بعض دفعہ تو پورا دن نہیں ہوتی لائٹ، پورا دن نہیں ہوتی۔ اچھا، یہ مہپارہ کا بھی یہ حال ہے۔ مہپارہ وہاں سے جو آپ کا ہے وہ کتنے گھنٹے کی آپ کی بجلی ہوتی ہے، ہونی نہیں چاہیے؟ سر، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ صبح میں جو لائٹ چلی جاتی ہے تو شام میں آتی ہے، جیسے آج 6 بجے،
اور جو رات میں چلی گئی تو پھر صبح 8 بجے تک یا پوری پوری رات اس طرح لائٹ غائب ہو جاتی ہے، اور پھر نیٹ بھی بند ہو دیکھو جاتا میں ہے بتاؤں پھر۔ آپ کو، ابھی تو ہر بندے نے میرے خیال میں، غریب سے غریب آدمی نے بھی سولر خرید لیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، بجلی بچا رہا ہے وہ ہر بندہ اتنی مہنگائی میں. تو کہاں ہے یہ بجلی، کہاں جا رہی ہے، یہ کہاں جا رہی ہے بجلی؟ اب جو بچ رہی ہے وہ کہاں جا رہی ہے، وہ تو اور زیادہ ضائع ہو رہی ہے. سر یہ سولر کے وہ لے آئے ہیں نا، یہ ان لوگوں کا پلاننگ ہے کہ اتنا تنگ کر دو کہ سولر جنریٹر اس سب پہ آ جائیں، اس کے بعد بجلی تو ہے ہی ہے۔ نہیں، اصل میں ہمارے پاس بہت سارے پیسے ہیں نا، وہ ان کو پتا ہے کہ خزانہ پاکستان کو ملا ہے کوئی، سب میں بانٹا ہے انہوں نے. تو یہ پیسے بھی لے رہے ہیں ہم سے، مہنگائی بھی کر دی، اور پھر ہم سولر بھی خریدیں اور یہ چیزیں بھی کریں. اللہ پاک معاف فرمائے، بس ہمارے اللہ پاک رحم وہ کرے ہمارے اوپر، ہمارے حال پہ. کیا ضرورت ہے واللہ، کوئی سکون نہیں ہے بالکل بھی نا. اللہ تعالیٰ خیر فرمایا بس. چلیں جی، آمین۔ انشاءاللہ سلامت رہیں پھر انشاءاللہ تعالی السلام علیکم کل فرائیڈے ہے۔ چلیں انشاءاللہ پھر وعلیکم منڈے کو. السلام ورحمۃ اللہ۔